प्यारे अजीज दोस्तों साथियों अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। मैं हूं आसिफ रजा और आप देख रहे हैं हमारा और आपका प्यारा चैनल रजा वर्ल्ड। आज हम बात करने वाले हैं कि नेल्सन मंडेला के पोते ने इस्लाम कबूल कर लिया है और कहा कि मुस्लिम बनकर के इस्लाम की सुंदरता को देख रहा हूं तो मुझे बेहद ही ज्यादा खुशी महसूस हो रही है। प्यारे अजीज दोस्तों साथियों, ये वही मजहब इस्लाम है जिसको कि लोग दबाने की कोशिश करते हैं। मजहब इस्लाम को आज लोग खत्म करने की कोशिश करते हैं, लेकिन शायद वो कम अक्ल नहीं जानते कि ये वही मजहब इस्लाम है जो कि प्यार और मोहब्बत से फैला है, ना कि तलवार के जोर से फैला है। और इसके रिजल्ट आए दिन हम लोग देखते रहते हैं। सोशल मीडिया पर तमाम ही तरह की वीडियोस आती रहती हैं जिसमें कि लोग मजहब इस्लाम में शामिल होते रहते हैं। जैसा कि अब से कुछ दिन पहले खबर आई थी कि जापान में काफी तादाद में लोगों ने मजहब धर्म यानी कि मजहब इस्लाम को कबूल कर लिया है। लेकिन इस वक्त ये बहुत बड़ी खबर निकल करके आ रही है कि नेल्सन मंडेला के पोते ने इस्लाम कबूल कर लिया है और कहा है कि इस्लाम धर्म में आने के बाद मुझे बेहद ही ज्यादा खुशी हो रही है। क्या है मामला, सब कुछ आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को बताने वाले हैं। आप लोगों से गुजारिश है, चैनल पर नए हैं तो चैनल को अभी फ्री सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस कर ले जिससे कि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंचती रहे। और साथ ही साथ आप लोग इस वक्त स्क्रीन पर भी इसको देख रहे हैं। नेल्सन मंडेला के पोते ने इस्लाम कबूल कर लिया है और उन्होंने अपनी मुस्लिम पत्नी से शादी करने के लिए भी ऐसा किया है। उन्होंने मुस्लिम लड़की से शादी करने से 2 महीने पहले इस्लाम कबूल किया था। उन्होंने अपने पिता के खुले विचारों के साथ रहने और इस्लाम धर्म अपनाने के बाद उनकी किस प्रकार से जिंदगी गुजर रही है वो इन्होंने इसमें लिखा है और हम आप लोगों को बताएंगे। उन्होंने मुस्लिम मजहब को स्वीकार करते हुए सभी का शुक्रिया भी अदा किया है कि अल्हम्दुलिल्लाह मैं मजहब इस्लाम में दाखिल हो गया हूं, इसलिए तमाम ही लोगों का तहे दिल से शुक्रिया। बता दें कि 2017 की पाकिस्तान यात्रा पर मंडेला ने कहा था कि किस इस्लाम की सुंदरता का अनुभव हासिल हो वो खुद को भाग्यशाली मानते हैं। ज्यादातर लोग नेल्सन मंडेला के बारे में बखूबी जानते हैं। उन्होंने कहा था कि जो लोग मजहब इस्लाम में दाखिल हैं ये उनके लिए बेहद ही ज्यादा खुशी की बात है। ये बयान इन्होंने काफी दिन पहले किया था। ज्यादातर लोग उनकी इस उपलब्धि को बहुत अच्छी तरह से जानते हैं। वो इतिहास में उन गिने चुने लोगों में गिना जाता है जिन्होंने इस समाज के लिए नेक काम किया, समाज की भलाई के लिए यानी कि दिन रात एक कर दिया। मंडेला की जिंदगी में ये बदलाव जब आया तब उनके नस्लवाद का सामना करना पड़ा था। नेल्सन मंडेला ने फिर पीछे मुड़कर कभी भी नहीं देखा और हमेशा गलत के खिलाफ और नस्लवाद के खिलाफ खड़े हो गए। उन्होंने गलत के खिलाफ लड़ने की शुरुआत अफ्रीका से की थी और वो दुनिया में इससे पहले काफी मशहूर भी हुए थे। नेल्सन मंडेला से हम अब वाकिफ हैं। आपको बता दें कि पूरी दुनिया में इस्लाम धर्म को अपनाने वाले लोगों की तादाद तेजी से इजाफा हो रहा है। अफ्रीका नहीं, यूरोप में भी तेजी से इस्लाम धर्म को लोग अपना रहे हैं, यानी कि मजहब इस्लाम में दाखिल हो रहे हैं। जापान में भी तेजी के साथ मजहब इस्लाम फैल रहा है और देशों में भी ये धर्म काफी ज्यादा तेजी के साथ फैल रहा है। आपको बता दें कि मजहब इस्लाम नहीं कहता किसी भी शख्स के कि आप उसके मजहब में दाखिल हो, यानी कि आप मजहब इस्लाम में शामिल हो, लेकिन फिर भी लोग मजहब इस्लाम को जानते हैं, मजहब इस्लाम को जानने की कोशिश करते हैं। और इसी को देख करके आज रिजल्ट हम लोगों के सामने है कि किस तरह से लोग मजहब इस्लाम में दिन ब दिन खिंचे चले आ रहे हैं। प्यारे अजीज दोस्तों साथियों, यकीनन लोग जब मजहब इस्लाम में दाखिल होते हैं, मजहब इस्लाम को जानने की कोशिश करते हैं, तो मजहब इस्लाम में आने के बाद उन लोगों को तमाम ही तरह की ऐसी ऐसी चीजें देखने को मिलती हैं जिसको देखने के बाद, जिसको सुनने के बाद या जिस पर रिसर्च करने के बाद लोगों का ईमान ताजा हो जाता है और उनके दिल के अंदर से ये आवाज आने लगती है, ये सदा आने लगती है कि हमें मजहब इस्लाम बहुत पहले ही कबूल कर लेना चाहिए था। प्यारे दोस्तों साथियों, मैं अपने इस चैनल के जरिए ये नहीं कहता कि आप भी मजहब इस्लाम में शामिल हो। जो शख्स जिस मजहब में है वो उसके लिए बेहतर है, लेकिन मजहब इस्लाम ऐसा मजहब है जो किसी को भी नहीं कहता कि आप हमारे मजहब में दाखिल हो। लेकिन जब लोग मजहब इस्लाम को करीब से जानने की कोशिश करते हैं, मुस्लिम लोगों के साथ बैठते हैं, चलते हैं, उठते हैं, उनकी सादगी देखते हैं, किस तरह से वो लोग नमाज अदा करते हैं, अल्लाह रब्बुल इज्जत का हर हाल में लोग शुक्र अदा करते हैं,
چلتے پھرتے، یہاں تک کہ اگر کسی کو کوئی دکھ آ جائے، کوئی پریشانی آ جائے تو بھی لوگ ناشکری نہیں کرتے، بلکہ اللہ رب العزت کا شکر ادا کرتے ہیں کہ مولا تعالیٰ ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں کہ تو نے ہمیں خوشی دی، تو نے ہمیں غم دیا، تو ہمیں جس حال میں رکھے یہ تیری مرضی ہے۔ لیکن اس کے بعد بھی لوگ اللہ رب العزت کی نافرمانی نہیں کرتے۔ اس چیز کو دیکھ کر کہ آج نہ جانے کتنے لوگ مذہب اسلام میں داخل ہو گئے۔ ہم نے آپ کو بتاتے رہتے ہیں کہ کس طرح سے جاپان میں، کس طرح سے چین میں لوگ دن بہ دن مذہب اسلام میں داخل ہو رہے ہیں۔ ابھی حال ہی میں کچھ دن پہلے ایک خبر آئی تھی کہ جاپان میں کافی تعداد میں لوگ مذہب اسلام میں شامل ہو رہے ہیں، جبکہ ایک سروے کے مطابق یہ بھی بتایا گیا تھا کہ جہاں جاپان میں تقریباً 2011 میں 24 یا 25 مسجدیں تھیں، آج کی تاریخ میں وہاں بات کی جائے تو تقریباً 115 مسجدیں وہاں پر لوگوں نے تعمیر کر دی ہیں اور لوگ مذہب اسلام میں داخل ہو رہے ہیں۔ یہ بھی بتایا گیا کہ اس میں سب سے زیادہ جو ہے مسلم لوگ، اس میں بتایا گیا تھا کہ سب سے زیادہ جو ہے نوجوان لوگ مذہب اسلام میں شامل ہو رہے ہیں۔ وہ نوجوان جن کو کہ پورا حق ہے وہ مذہب اسلام یا کسی بھی مذہب کو اچھی طرح جانچ لیں، اچھی طرح پرکھ لیں، پھر اس کے بعد اپنے دل سے فیصلہ کریں۔ تو آج یہ خبر نکل کر کے آ رہی ہے کہ مذہب اسلام ایک ایسا مذہب بن چکا ہے جس کو کہ لوگ دن بہ دن قریب سے جاننے کی کوشش کر رہے ہیں۔ مذہب اسلام پر لوگ ریسرچ کر رہے ہیں، مذہب اسلام پر جیسے کہ ہمارے جو پیغمبر گزرے ہیں، ہمارے بزرگان دین گزرے ہیں، ان کی زندگی پر وہ لوگ نظر ڈالتے ہیں، ان کی سوانح عمری پڑھتے ہیں اور انہوں نے اپنی زندگی میں رہ کر کے کیا کام کیے، کس طرح سے پریشانیاں جھیلی، اس کے باوجود بھی اللہ رب العزت کا شکر ادا کیا۔ کسی نے ان کو گالی دی تو انہوں نے لوٹ کر کے جواب نہیں دیا۔ اس چیز سے متاثر ہو کر کے آج نہ جانے کتنے لوگ مذہب اسلام میں داخل ہو رہے ہیں، مذہب اسلام کو اپناتے چلے آ رہے ہیں۔ میرے عزیز دوستو ساتھیوں، یہ وہی مذہب ہے جس کو کہ لوگ ختم کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ مذہب اسلام ایک ایسا مذہب ہے جو کہ لوگوں تک غلط طرح کے میسج پہنچاتا ہے۔ یہ لوگ آج کل ذہن رکھتے ہیں۔ لیکن پیارے دوستو ساتھیوں، جن لوگوں نے مذہب اسلام کو جانا، جن لوگوں نے مذہب اسلام کو پہچانا اور باریک سے جاننے کی کوشش کی، یقیناً آج رزلٹ سامنے ہیں تمام ہی لوگوں کے۔ وہ لوگ اپنے آپ کو روک نہیں پائے اور آخر کار ان لوگوں کو بھی مذہب اسلام میں شامل ہونا پڑا۔ یقیناً دوستو ساتھیوں، مذہب اسلام تو ایک ایسا مذہب ہے جو کہتا ہے غریبوں، یتیموں، مسکینوں کی مدد کرو، کسی بھی شخص کو بے وجہ نہ ستاؤ، یعنی کہ آپ کسی بھی شخص کو بے وجہ نہ ستائیں، کسی بھی شخص پر ظلم نہ کریں۔ اگر اللہ رب العزت نے آپ کو پیسہ دیا ہے، دولت دیا ہے، مال و زر دیا ہے، تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ کسی غریب شخص کا مذاق بنائیں، کسی غریب شخص کو وہ پیسہ دکھائیں، جبکہ یہ کہا گیا ہے کہ اللہ رب العزت نے آپ کو اتنا پیسہ، عزت، دولت، شہرت عطا کی ہے تو آپ کو چاہیے غریبوں، یتیموں، مسکینوں کی زیادہ سے زیادہ مدد کیجیے۔ جتنا آپ سے ہو سکتا ہے آپ ان کی مدد کیجیے، نہ کہ مذہب اسلام یہ کہتا ہے کہ ان لوگوں کی مذاق بنائیے یا ان لوگوں کو دکھائیے۔ جبھی تو کہا جاتا ہے کہ اپنے پیسوں میں سے صدقہ نکالتے رہیں، زکوٰۃ نکالتے رہیں، جس سے کہ جو بھی غریبوں کا پیسہ ہے وہ ان غریبوں تک ٹائم سے پہنچتا رہے اور آپ کی جو زکوٰۃ خیرات ہے اس سے وہ لوگ اپنی زندگی بسر کر سکیں۔ یہ شان ہے مذہب اسلام کی، یہ باریکیاں ہیں۔ میرے دوستو ساتھیوں، آپ بھی مذہب اسلام کو جاننے کی کوشش کیجئے، اور اگر آپ مذہب اسلام سے ہیں تو اپنی زندگی میں چینجنگ کیجئے، اپنی زندگی میں بدلاؤ کیجئے، لوگوں کی مدد کیجئے۔ اللہ رب العزت نے آپ کو اس لائق بنایا ہے تو آپ کو چاہیے کہ آپ کے قریب میں جو بھی غریب ہے، یتیم ہے، مسکین ہے، بیوہ ہے، تو ان کی مدد کریں۔ ضروری نہیں کہ ہر شخص کی مدد پیسے سے ہی کی جاتی ہے، آپ کپڑوں کے ذریعے، کھانے کے ذریعے یا کسی کمزور کی مدد بھی کر سکتے ہیں، تو اللہ رب العزت آپ کی اس مدد کو بھی بے حد ہی زیادہ قبول فرمائے گا۔ لوگ سمجھتے ہیں کہ ہم پیسے سے ہی مدد کریں گے، لیکن میرے دوستو ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ آپ اگر چاہتے ہیں تو کسی بھی طرح سے کسی شخص کی مدد کر سکتے ہیں، اس کو اگر کوئی راہگیر ہے اس کو راہ بتا دیں کہ یہ راہ اس جانب جاتی ہے، کسی غریب کا کام کر دیجئے، کسی بے سہارا کا کام کر دیجئے، یقیناً اللہ رب العزت کو آپ کی یہ ادا پسند آ گئی تو آپ کا بیڑا پار ہو جائے گا۔ خیر، ہم بات کر رہے تھے مذہب اسلام کی کہ کس طرح سے لوگ مذہب اسلام میں داخل ہو رہے ہیں۔ پیارے عزیز دوستو ساتھیوں، ویڈیو اچھی لگی ہو اس کو اپنے عزیز دوست اور رشتہ داروں میں زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے۔ ملتے ہیں ایک اور کامیاب ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، دعائے خیر میں یاد رکھیں۔